बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर और आपके साथ बात करने लगे हैं रोटी बंदा खा जाती है। दुनिया में तो रोटी को इंसान खाते हैं, लेकिन वतन अजीज में इस वक्त रोटी बंदे खा रही है। ये एक हकीकत है। इस मामले को देखते हैं, इस पर बात भी करेंगे। कनोला मुनाफे के लिए और गंदम जरूरत के लिए, ये किसने नारा लगाया था और क्यों लगाया था। और इसके साथ साथ बात होगी गंदम की बजाय किसी और जिन्स की तलाश। वो जिन्स क्या है? अब चूंकि आप ये जिस तरह मसाइल का सामना कर रहे हैं कि गंदम मिल नहीं रही, गंदम की पैदावार हर आने वाले साल में कम से कम तर होती जा रही है, इसलिए किसी नए जो है वो जिन्स की तलाश करनी चाहिए। फूड के लिए, रोटी पकाने के लिए कोई और चीज तलाश करनी चाहिए। और एक वक्त था कि चना मेरे दादा ने तकसीम किया था, वो क्या वक्त था वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात होगी महकमा ज़राअत खजाने पर बोझ, जो सबसे अहम बात है। इस वक्त जो लोग लाइनों में लगे हुए हैं, जो आटे की तलाश में मारे मारे फिर रहे हैं, उन तमाम की जिम्मेदारी इमरान खान और इमरान खान के बाद महकमा ज़राअत पर आयद होती है। हुआ जनाब ये कि पिछले साल किसान खाद के लिए तड़प रहा था, यूरिया के लिए तड़प रहा था, यूरिया के लिए लाइनों में लगा हुआ था। सुबह सवेरे जब अजान हो रही होती थी तो उस वक्त किसान लाइनों में जाकर खड़ा होता था कि भाई मुझे खाद चाहिए, यूरिया खाद चाहिए। और रोज इमरान खान के मुशीर वजीर साहब आकर मीडिया पर कहते थे यूरिया तो वाफिर मिकदार में मौजूद है, किसान के हालात अच्छे हो गए इसलिए उन्होंने यूरिया स्टॉक कर लिए। अब भाई किसान का काम स्टॉक करना तो नहीं है, किसान तो अनाज पैदा करता है, उसकी क्या जरूरत कि वो खादे स्टॉक करता फिरे। दुकानदार तो नहीं है और ना ही स्टॉक माफिया का कोई करिंदा है। किसान किसान तो सिर्फ अनाज पैदा करने वाला, फूड पैदा करने वाला एक शख्स है। तो भाई वो सारा कुछ जो है पिछली गवर्नमेंट और महकमा ज़राअत पर आयद होता है। अब महकमा ज़राअत क्या कर रहा था भाई? एक जानिब तो गवर्नमेंट सब अच्छा है की रिपोर्ट दे रही थी, जबकि महकमा ज़राअत अंदरूनी खाना अपनी जेब भर रहा था। वो कभी इधर गंदम स्मगल करवा यूरिया स्मगल करवा रहा था, कभी इधर, और इधर उधर क्या सारी जो यूरिया जा रही थी वो अफगानिस्तान और वस्त एशियाई रियासतों में जा रही थी भाई, जो सीधी सी बात। और महकमा ज़राअत ही ये सारा कुछ करवा रही थी, अपना हिस्सा लिया और आराम से बाहर निकलवा दी यूरिया। अब चूंकि तकसीम का कौन कर रहा था? यही महकमा ज़राअत कर रहा था भाई। तो लाजमी बात है, जब यूरिया का क्या काम है? वो प्रोटीन पैदा करने के लिए जो है अहम एक जरिया है। गंदम को जब प्रोटीन पैदा ना कर पाई, वक्त पर उसे यूरिया ना मिल सकी, तो भाई जब मार्च अप्रैल आया तो यकदम सूरज ने गुस्सा कर लिया। सूरज की गर्मी की हिद्दत से जो है वो हिद्दत शिद्दत जो है बहुत ज्यादा उसमें इजाफा हो गया। और इस इजाफे के साथ ही जो गंदम का सिट्टा निकल रहा था तो वो गर्मी की ताब ना ला सका और पैदावार पर जिसका असर पड़ा। ठीक है भाई, तो लाजमी बात है फिर गंदम कम हुई। अब आप लाइनों में लग रहे हैं। अब लाइनों की कहानी ये है कि चाहे पीपल्स पार्टी है, चाहे नवाज शरीफ है और चाहे इमरान खान है, अपनी सस्ती शोहरत और सस्ती सियासत के लिए कोई ना कोई ऐसा प्लान शुरू कर देते हैं जिसका कोई खातिर खा फायदा नहीं होता। यही गंदम आप जो आजकल आप फ्री में आटा तकसीम कर रहे हैं, आपने 2200 में परचेज की थी पर मंथ, तो अब आपको इतना शौक है तो यार ये सस्ती जो सियासत कर रहे हैं तो इस पे आप बजाय फ्री देने की आप कीमत लें। एक तरफ आप रोना रो रहे हैं कि हमारे पास पैसे नहीं, दूसरी जानब आप फ्री गंदम दे रहे हैं। क्या अजीब बात। किसी और चीज पर आप जो है ना यही पैसा कहीं और टैक्स कम कर दें, वहां पर आप जो है मामला सेट कर लें, लेकिन ना भाई ये इससे सस्ती शोहरत में हासिल होगी और इस सस्ती शोहरत की बुनियाद पर भाई लोग रोज लाइनों में लग कर मर रहे हैं। अब यहाँ पर सिर्फ कसूर गवर्नमेंट के या महकमा ज़राअत का नहीं है बल्कि किसान का ही है। किसान ने भी अपना जो हिस्सा है वो भरपूर इसमें अदा किया। वो जनाब ये है
کہ کسان کو ایک تو بہت زیادہ شوق رہتا ہے کہ بھائی قیمتیں اجناس کی بڑھ جائیں، قیمتیں اجناس کی بڑھ جائیں. اب بڑھ گئی ہے 10,000 روپے پہ پہنچ گئی ہے گندم. گورنمنٹ نے 10,000 روپے گندم کی قیمت مقرر کر دی ہے پر بوری، 4,000 کا من. ٹھیک ہے، آپ کو کیا ہوگا؟ آپ ہی لائنوں میں لگے ہوئے ہوں گے. میں ایک کسان ہوں، روز میں دیکھتا ہوں بڑے بڑے فارمر دیکھتا ہوں. میں نے ایک ایسا فارمر بھی دیکھا ہے جو کہ مربوں کا مالک ہے، وہ لائن میں لگ کر آٹا لے رہا تھا. بڑے جو ہے نا افسوس کی بات ہے. اور اسی منافع کے چکر میں اب کھادوں کی قیمتیں، آئل کی قیمتیں، ڈیزل کی قیمتیں کہ عام کسان کے پہنچ سے دور ہیں. تو کسان نے بھائی منافع کے لیے کنولا کاشت شروع کر دیا. کنولے کے حالات بھی اس دفعہ کوئی حوصلہ افزا نہیں ہے. یہ بات شروع ہوئی تھی جی بھائی کنولا منافع کے لیے، گندم ضرورت کے لیے. 2017 میں 16 میں گندم میں پاکستان سرپلس ہو گیا تھا. میں نے خود لائنوں میں لگ کر گندم فروخت کی تھی، لائنوں میں لگ کر فروخت کی تھی گندم. تو بھائی اس وقت نواز شریف کی گورنمنٹ نے ایک نعرہ دیا تھا کنولا منافع کے لیے اور گندم ضرورت کے لیے. اب یہ جو سرپلس والی بات ہے کہ گندم میں کیوں پاکستان اس وقت سرپلس ہوا تھا، تو بھائی اس کی مین وجہ یہ تھی کہ 2014-15 میں گورنمنٹ نے، نواز شریف گورنمنٹ نے فرٹیلائزر پر بے پناہ سبسڈی دی. اور اس سبسڈی کے نتیجے میں جب ڈی اے پی 2400 کی 2,000 کی مل رہی ہو، یوریا 1,000 روپے میں مل رہی ہو، تو بھائی آسانی سے کسان یوز کر لیتا ہے. اس کا ایفیکٹ قیمتوں پہ پڑا تھا. گندم کی قیمت 3,300 گورنمنٹ نے مقرر کی تھی، لیکن اوپن مارکیٹ میں 3,000، 2,700، 2,800 میں گندم فروخت ہوتی رہی. لیکن یار گندم کھانی ہے کہ عام آدمی نے، آپ اس پہ تو پرافٹ نہ لے. تو بھائی وہ اس وقت گورنمنٹ نے ایک پلان بنایا تھا کنولا منافع کے لیے اور گندم ضرورت کے لیے. اب بھائی کنولا لوگوں نے کاشت کرنا شروع کر دیا، کنولے کی طرف رجحان آ گیا. اب کنولا بھی جیسے کہا ہے پہلے میں نے کہ حوصلہ افزا رزلٹ نہیں آ رہا، کیونکہ بھائی کنولے میں صرف ایک پاکستان میں ایک ملٹی نیشنل جو ہے بیج باہر سے منگوا کر وہ لگوا رہے ہیں کسانوں کو. اب پاکستانی کمپنیوں میں یا پاکستانی جو سائنسٹسٹ ہیں، زراعت سے متعلقہ لوگ ہیں، ان میں تو اتنی ہمت، جرات اور نہ ہی اتنی ریسرچ کی نہ ہی اتنی طاقت ہے کہ وہ ریسرچ کر پائیں. نہ ہی وہ کر سکتے، ان کو طاقت بھی دے دی جائے وہ ریسرچ نہیں کر سکتے. ایک کمپنی تھی جو کہ باہر سے پہلے بیج منگواتی تھی، بلکہ اس کی اپنی ریسرچ ہے، بہت بڑی کمپنی ہے، میں نام نہیں لیتا. تو بھائی اس نے اب جو پاکستان میں ایک کمپنی اس کے ساتھ ساز باز کر کے اس کمپنی نے کہا یار تم کیوں باہر سے بیج لاتے ہو، جو پرافٹ ہے مجھ سے لو بس، اب بیج نہ منگواؤ. تو ایسے ہوا ہے بھائی ایک ہی کمپنی پاکستان میں بیج جو ہے وہ دے رہی ہے کسانوں کو اور خوب منافع کما رہی ہے. اس منافع میں یہ ہے کہ بھائی اب وہ چونکہ بیج اتنا یوز ہو چکا ہے، یوز لیس ہو چکا ہے کہ اب اس میں وہ F1 والی کوالٹی موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کو ہائی بریڈ آپ نہیں کہہ سکتے. تو بہرحال اس کے رزلٹ لازمی بات ہے کہ خاطر خواہ رزلٹ نہیں آنے، اس لیے کنولا سے بھی یعنی کہ جو تیل کی ضروریات ہے وہ بھی آپ کو باہر سے منگوانا پڑے گا. اور دوسری سب سے بڑی بات جناب کہ گندم کی بجائے اب اور کوئی جنس آپ کو تلاش کرنا پڑے گی. گندم پہ جو لاگت ہے وہ بہت بڑھ چکی ہے. ڈی اے پی کہاں سے کہاں پہنچ چکی ہے، یوریا کہاں پہنچ چکی ہے. آپ کے پاس نہ کوئی آپ ایسے سیڈ تیار کر پائے ہیں کہ جو ڈرائی لینڈ ہو، ڈرائی سیڈ ہو، خشک برداشت کریں، موسمی شدت برداشت کریں. آپ کے جو محکمہ زراعت ہے وہی لائنیں گھما پھرا کر یہ اتنی ہو گئی، اتنی ہو گئی، اتنی ہو گئی، اتنی ہو گئی. اب اتنی ہو گئی تو اس کے کیا رزلٹ آ رہے ہیں، وہ کہاں جا رہے ہیں کہ آپ ہر سال نئی لائن لگواتے ہیں محکمہ زراعت. تو وہ محکمہ زراعت کی آخر لائن کیوں نہیں گندم میں پاکستان کو سرپلس کر رہی؟ کوئی وجہ تو ہے، مطلب سارا وجہ کیا ہے، سارا جھوٹ ہی ہے. تو جھوٹ بھائی یہ ہے کہ اب جب آپ کے اندر کوئی ہمت طاقت نہیں ہے تو بھائی کوئی اور جنس تلاش کر لیں، کوئی اور اناج تلاش کریں جو کہ جس کی آپ روٹی پکا کر کھا سکیں. ایک وقت تھا، ایک مجھے واقعہ یاد پڑ رہا ہے کہ بھائی یہ 60 کی دہائی تھی کہ میرے دادا نے جو ہے وہ فارمر تھے، بہت بڑے فارمر تھے، اللہ پاک انہیں غریق رحمت کرے. تو جناب میرے دادا نے کیا یہ تھا کہ چنے تقسیم کر دیے تھے. وہ ایسے کہ 60 کی دہائی میں گندم مل نہیں رہی تھی.
गंदम नहीं मिल रही थी तो उनके पास चने वाफर मिकदार में, चूंकि बरानी एरिया था हमारा, तो इससे पहले इस बरानी एरिया में सारी वो चना ही काश्त होता था। तो उन्होंने जो है ये अपने लोगों में, अपने आस पड़ोस में, अपने इलाके के सब लोगों में चना तकसीम कर दिया कि भाई आप चना खाएं, चने की रोटी बनाकर खाएं। तो ऐसी यार चीज़ें, अपॉर्चुनिटियां आपके पास मौजूद हैं कि आप जो है मुतबादिल तलाश करें। दूसरी बात यह है कि गंदम चूंकि अब उसकी पैदावार हर आने वाले साल में कम हो रही है। दूसरी जानब आप ज़रूरी ज़मीनों पर सोसाइटियाँ, रहायशी हाउसिंग स्कीमें बना रहे हैं, तो भाई आपको मुतबादिल फसल तो तलाश करना ही पड़ेगी, वगरना यही होगा कि आप लाइनों में लगेंगे, लाइनों में लगकर आपको डंडे लगेंगे, या फिर आप किसी लाइन के में गिरेंगे, कुचले जाएंगे। तो आटे के लिए, और आटा अब तो शायद मिल रहा है, लेकिन आने वाले वक्त में जैसे क्लाइमेट चेंजिंग आ रही है, मौसमी हालात तब्दील हो रहे हैं, इसमें भी नस्ल इंसान और खुसूसन वतन अजीज के जो हमारे लोग हैं, करता धरता हैं, उन्हीं की बहुत ज़्यादा हाथ है कि उन्होंने सारा जो कुदरती सिस्टम था उसको तबाह बर्बाद कर दिया, जिसकी वजह से लाजमी बात है कि वो जो मौसमों का सिलसिला था या एक कुदरती सिलसिला था, वो तबाह होने के बाद उसका इफेक्ट तो पड़ना था, और सबसे पहला जिस पे असरअंदाज होना था वो ज़राअत और किसान है। व्यूअर्स, व्लॉग के बारे में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। खुदा हाफिज़।